नाज़रीन, पी न्यूज हेडलाइंस में यास्मीन मंजूर का सलाम पहुंचे। आए जाते हैं दिन भर की कुछ खास खबरों पर एक नजर। कोरोना वायरस में मजीद 40 अफराद मुतासिर, कुल तादाद 1491। जुम्मतुल विदा के मौके पर जामिया मस्जिद श्रीनगर, हजरत बल, दीगर मसाजिद व खानकाहों के मेंबर व महराब खामोश। अरफा पर भी ईद उल फित्र के सिलसिले में तमाम बाजार बंद, जम्मू में शराब की दुकानों में काफी भीड़। दीन इस्लाम में एक मुकम्मल और बेहतरीन इक्तिसादी प्रोग्राम मौजूद है, उस्मान मजीद। महबूबा मुफ्ती समेत दीगर सियासी कैदियों की रिहाई का कोई इम्कान नहीं, खुसूसी जराया। कर्जों की किस्तें अदा करने में 3 माह की और मोहलत देने का रिजर्व बैंक का ऐलान। लेबर कवानीन में तरमीम और पावर सेक्टर को प्राइवेटाइज करने के खिलाफ इलेक्ट्रिक एम्प्लॉयज यूनियन का एहतजाज। मरकजी सरकार ने लॉकडाउन 4 में दोहरी पॉलिसी अपनाई है, कश्मीर इकोनॉमिक्स अलायंस की तनकीद। अपनी तनख्वाहों को लेकर इंतजामिया के खिलाफ खामोश एहतजाज, वाइल्ड लाइफ एम्प्लॉयज यूनियन। 16 मस्बत केस मनफी, क्वारंटीन सेंटर मटन से घर की तरफ रुखसत, जिला कमिश्नर अनंतनाग। ईद के मौके पर माशरती फासले और जरूरतमंदों का खास ख्याल रखें, डिप्टी कमिश्नर बारामुल्ला। अब खबरें तफसील के साथ। एक सरकारी बयान के मुताबिक पिछले 24 घंटों के दौरान जम्मू कश्मीर में 40 नए कोरोना वायरस में मुब्तला मरीजों की रिपोर्ट दर्ज हुई है, जिसमें सबसे ज्यादा 18 केस शोपियान जिला से बताए जाते हैं। इस तरह जम्मू कश्मीर में अब तक मुतासरीन की तादाद 1491 तक पहुंच गई है। इसी दौरान जिला इंतजामिया पुलवामा ने 30 इलाकों को रेड जोन करार दिया है। मौजूदा लॉकडाउन के बाईस यौम अरफा से एक रोज कबल भी ईद उल फित्र के सिलसिले में कोई गहमा गहमी नजर नहीं आई। रिवायती तौर जहां ईद के आमद के साथ ही दुकानदार सजी सजाई दुकानों में मुस्कुराकर अपने ग्राहकों का इस्तकबाल करते थे, वहीं आज हर तरफ वीरानी और सन्नाटा नजर आ रहा है। लॉकडाउन से इंतहाई मसरूफ रहने वाले बाजार भी वीरान पड़े हैं, जिसके नतीजे में 24 मई को मनाई जाने वाले ईद के सिलसिले में शहरी श्रीनगर में बिलखसूस और दीगर देहात या कस्बों में बिलअमूम कोई भी सरगर्मी नजर नहीं आ रही है। बुनियादी वजह यह है कि लोगों की एक बड़ी तादाद क्वारंटीना मराकज में मुसीबत के दिन गुजारे हैं, जबकि मुल्क और दीगर ममालिक में भी लोगों की एक बड़ी तादाद फंसी है। यही वजह है कि लोगों के चेहरे मायूस हैं। शहरी श्रीनगर के मखसूस बाजारों में मसलन गोनीखंड, महाराजा बाजार, हरी सिंह हाई स्ट्रीट, सरायबला, घंटागढ़, अमीरा कदल, जैना कदल, नौहटा, हब्बा कदल, सराफ कदल, बोहरी कदल और ऐसे ही दीगर बाजारों में बड़ी तादाद में लोगों की मौजूदगी की वजह से चलना फिरना मुश्किल हो रहा था और दिन भर ट्रैफिक जाम भी लगा रहता था। ताहम आज ये बाजार सुनसान और वीरान नजर आ रहे हैं। वहीं पिछले 2 महीनों से कोविड-19 लॉकडाउन के पेश नजर जहां एहतियाती तौर मंदिर व मस्जिदें मुसलसल मुकफिल हैं, वहीं इंतजामिया ने शराब दुकानों को खोलकर हजारों की भीड़ जमा करने और कोरोना वायरस के फैलाव के रास्ते खोल दिए हैं, जो एक लम्हा फिक्रिया है। आइए देखते हैं हाया जावेद की ये रिपोर्ट। नाज़रीन, ये आप गनी खान मार्केट श्रीनगर देख रहे हैं कि जहाँ पे पूरा मार्केट जो है बंद पड़ा है। जहाँ पे ईद की तकरीबात होनी थी तो ईद से पहले यहाँ पे बहुत सारा रश हुआ करता था, लेकिन बदकिस्मती की बात है कि कोविड-19 की वजह से यहाँ पे सारा मार्केट बंद पड़ा है। अगर हम बात करें पिछले 1 महीने से यहाँ वादी कश्मीर में पूरा जो लोग हैं वो कोऑपरेट कर रहे हैं यहाँ की सरकार के साथ। यहाँ पे मुकम्मल बंद के साथ यहाँ पे लोग हैं, लेकिन आज अब की बार ये जहाँ पे ईद का चर्चा है, यहाँ लोगों को बिल्कुल एक इत्मीनान सा नसीब था कि शायद गवर्नमेंट यहाँ पे कुछ थोड़ी बहुत डील देगी और यहाँ पे जो मुश्किलात है लोगों को, उन मुश्किलात का थोड़ा सा इजाला होगा। लेकिन यहाँ पे ऐसा आप नहीं देख पा रहे हैं। सारी की सारी दुकानें बंद पड़ी है। किसी को यहाँ पे गनी खान मार्केट में आप शटर खुला हुआ भी नहीं देखेंगे। तमाम कम्प्लेक्स जो है वो यहाँ पे बंद पड़े हैं। दूसरी जानिब से अगर हम बात करें जम्मू की, जम्मू में हमने देखा कि जम्मू में हमारे पास हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट ने वहाँ से हमारा एक वीडियो भेज दिया है, जहाँ पे जम्मू में शराब की दुकानें जो है वो खुली है। अगर शराब के लिए यहाँ पे कश्मीर में लोगों का कहना है कि अगर शराब के लिए खुली डील दी गई है, हमारे जम्मू में खुली पड़ी है शराब की दुकानें, आम वहाँ पे लोग शराब खरीदने में मसरूफ़ है। लेकिन यहाँ ईद के सिलसिले में यहाँ कितना मुश्किलात है लोगों के लिए, कितनी मुश्किलात खड़ी की गई है। इवन यहाँ पे ईद के सिलसिले में लोगों को शॉपिंग करने का भी मौका नहीं मिला। फिलहाल साहब, आप गनी खान मार्केट में आपकी दुकान है, क्या उम्मीदें थी आपको इस बार की? आपने 2-2.5 महीने से लगभग बंद किया है यहाँ पे, अब क्या उम्मीद थी आज के दिन आपको? उम्मीद तो इस ईद पे बहुत कुछ था कि मार्केट खुलेगी और काम करेगी और कस्टमर आएंगे, बहुत सारी उम्मीदें थी। मगर इन कोविड-19 से हमें बहुत सारा नुकसान हो गया। यहाँ पे बहुत सारी शॉपें जिनके पास अभी भी माल
بہت سارا ہے مگر سب کچھ برباد ہو گیا ہے. تو یہ کووڈ-19 کی وجہ سے ہوا ہے. اور دیکھا جائے گا کہ مطلب مندر مسجد یہاں پہ سارا بند ہے اور جو یہ شراب خانے ہیں سب کھول کے رکھے ہیں. جب وہاں پہ مندر اور مسجدوں میں کووڈ-19 ہو جائے گا تو یہ یہاں پہ ایسے کیسے ہو جائے گا. میری طرف سے اہل اسلام کو عید مبارک، اور امید کرتا ہوں کہ یہ عید خوشیاں اور امن لائے. اور جس طریقے سے اس وقت پوری دنیا میں پریشانی ہے، ایسے طریقے کی عید مجھے لگ رہا ہے جموں کشمیر میں خاص کر نئی بات نہیں. کئی بار ایسا ہوا. میں پورے کشمیر کی بات نہیں کروں گا کیونکہ پورے دنیا میں اس وقت کرونا وائرس کی وجہ سے لوگ پریشان ہیں، ملک پریشان ہیں، پوری دنیا پریشان ہے، دنیا کی عوام پریشان ہے. تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. تو یہ اب دیکھا جائے ان حالات میں جہاں لوگوں کے پاس کمانے کے ذریعے نہیں ہے، جہاں لوگوں کے پاس پیسہ نہیں ہے، کھانے کے لیے روٹی نہیں ہے. یہ ایک ہی جگہ کا حال نہیں بلکہ دنیا کے اکثر ملکوں میں ایسا حال ہے اور دنیا غربت کی طرف جا رہا ہے. اور ہمارے پاس اللہ تعالیٰ نے ایک ایسا موقع دیا ہے جو یہ عید اس وقت ہمارے سامنے جو آ رہی ہے، جو عید اس وقت عید کا جو تہوار ہے، اس سے ہم اسلامک طریقے سے منائیں. جیسے ہمارے قرآن میں بیسٹ اکنامک سسٹم ہے جہاں کوئی بھی بھوکا نہیں رہ سکتا ہے، جہاں کوئی بھی پیاسا نہیں رہ سکتا ہے، ہر کسی کو کھانا مل سکتا ہے اگر ہم واقعی اسلامک پوائنٹ آف ویو سے اس عید کو منائیں. ہماری ذمہ داری بنتی ہے جن کو اللہ تعالیٰ نے پیسہ دیا ہے، ایسا ذریعے دیے ہیں جہاں سے وہ کسی کا مدد کر سکتے ہیں. اگل بغل رہنے والے لوگوں میں ہمیں اس وقت واقعی وہ کرنے کی ضرورت ہے کیونکہ لوگوں کے پاس پیسے نہیں ہیں، لوگوں کے پاس کھانے کی روٹی نہیں. اس لیے ہم اگر چاہیں تو کوئی بھی بھوکا پیاسا اس عید پہ نہیں رہے گا. اور یہی اسلام ہے، یہی قرآن ہے اور یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. اور میں امید کرتا ہوں کہ اس عید بہترین موقع ہے مسلمانوں کا کہ وہ ایک دوسرے کے کام آ جائے اور ایک دوسرے کے شیئرنگ اینڈ کیئرنگ کا سٹارٹ کرے. کیونکہ اگر ہم ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کریں، ایک دوسرے کا کیئر کریں، مجھے لگ رہا ہم واپس اسی وقت میں جائیں گے جہاں ایک دوسرے کا انسان یہاں دنیا میں کیئر کرتے تھے. عید الفطر کے موقع پر ریاست کی سابقہ وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی سمیت دیگر سیاسی قیدیوں کی رہائی کا کوئی امکان نظر نہیں آ رہا ہے. 5 اگست 2019 سے محبوبہ مفتی اور دیگر کئی مین سٹریم لیڈران دور حراست میں ہیں. اگرچہ عید کے موقع پر یہ باور کیا جاتا تھا کہ محبوبہ مفتی اور دیگر سرکردہ سیاسی و سماجی لیڈروں کو رہا کیا جائے گا، لیکن باوثوق ذرائع سے پی نیوز کو یہ معلوم ہوا ہے کہ سرکار کے پاس ایسا کوئی پروگرام نہیں ہے کہ کسی سیاسی نظر بند کو رہا کیا جا رہا ہے. کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے لاک ڈاؤن کے پیش نظر ریزرو بینک نے قرضوں کی قسطیں ادا کرنے میں 3 ماہ کی اور مہلت دینے کا اعلان کیا ہے. مرکزی بینک کے گورنر شکتی کانت داس نے نامہ نگاروں کو بتایا کہ قرضوں کی قسطیں ادا کرنے میں راحت کے لیے اگست تک بڑھانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. اگرچہ پہلے بھی 3 ماہ کی مہلت دے کر مئی تک کی چھوٹ دی گئی تھی، تاہم اکثر بینکوں نے اپنے گاہکوں کو یہ سہولت فراہم نہیں کی اور ان کے اکاؤنٹ سے خود ہی رقومات نکال کر قرضوں کی ادائیگی کے قسط کے طور پر جمع کیے. جموں اینڈ کشمیر نان گیزیٹڈ الیکٹرک ایمپلائیز یونین نے آج بیمنا میں لیبر قوانین میں ترمیم اور پاور سیکٹر کو پرائیویٹائز کرنے کے خلاف احتجاج کیا. انہوں نے مرکزی اور ریاست سرکار سے اس پروپوزل کو منسوخ کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ اس طرح کے اقدام سے ہزاروں ملازمین کا مستقبل خطرے میں پڑے گا. اسی دوران کشمیر اکنامکس الائنس کے کو چیئرمین فاروق احمد ڈار نے لاک ڈاؤن چار پر مرکزی و ریاستی سرکار پر دوہری پالیسی اپنانے پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ دلی میں کووڈ-19 کے حوالے سے انتہائی خراب حالات ہونے کے باوجود کچھ کاروباری اداروں کو کام کرنے کی اجازت دی گئی ہے. وہیں دوسری جانب کشمیر میں کاروباری اداروں کے لیے اس طرح کی کوئی ڈیل نہیں دی جا رہی ہے، جبکہ کشمیر میں کووڈ-19 کے حوالے سے دلی جیسے حالات نہیں ہیں. وائلڈ لائف امپلائیز یونین کے ملازمین نے بھی کل اپنی تنخواہوں کی عدم دستیابی پر ریاستی انتظامیہ کے خلاف اپنے خاموش احتجاج میں کہا کہ یہ انتہائی افسوس کی بات ہے کہ ایک طرف کووڈ-19 کے خطرے کے باوجود ملازمین سے کام لیا جا رہا ہے اور دوسری طرف انہی ملازمین کو تنخواہوں سے محروم رکھا جاتا ہے، جس سے ملازمین کے اہل خانہ فاقہ کشی کے شکار ہو رہے ہیں. ادھر اننت ناگ سے شیخ ندیم نے اپنی رپورٹ میں کہا ہے کہ ضلع انتظامیہ اننت ناگ نے کوارنٹین سینٹر مٹن سے ان 16 مثبت مریضوں کو طبی نگہداشت کے بعد لگاتار منفی رپورٹ آنے پر فارغ کیا. اس موقع پر ڈپٹی کمشنر اننت ناگ بشیر احمد ڈار نے کہا کہ یہ ضلع کے لیے ایک مثبت علامت ہے کیونکہ کوارنٹین مراکز میں مریضوں کی بازیابی اچھی رفتار سے ہو رہی ہے. بہت ہی اچھا لگتا ہے کیونکہ ہمیں آج 16 لوگ جو ہیں نیگیٹو آ گئے ہیں، ان کو ہم نے گھر روانہ کیا، تو یہ بہت ہی خوشی کی بات ہے اور یہ ہمارے لیے ایک سوچنے سمجھنے کا بھی موقع ہے کہ ہم احتیاط سے کام لیں. ہاسپٹل پہنچنے سے بہتر ہے کہ اگر آدمی
एहतियात करें, घर में बैठे और यहाँ इस नौबत तक न पहुँचे कि जहाँ इसको हॉस्पिटल में 10 या 20 दिन गुजारने पड़े। तो ये हमारे लिए, मैं इससे पहले भी कह चुका हूँ कि परहेज इलाज से बेहतर है। मैं आप लोगों के थ्रू अपने बाइज्जत अपने शहरियों के, इस डिस्ट्रिक्ट के लोगों को अपील करता हूँ कि वो इसका जो इस बीमारी को समझें। बारामूला से हमारे नुमाइंदे रिजवान मीर के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर बारामूला डॉक्टर जिया नेतू ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में सब्जी फरोश, बेकरी, गोश्त और मेवा फरोशों को सरकारी नर्कनामों पर अमल करने की सख्त हिदायत जारी की और मुकर्ररा वक्त पर दुकान खोलने की इजाजत भी दी। उन्होंने लोगों से माशरती फासले और ईद के मौके पर मिस्कीनों और जरूरतमंदों का खास ख्याल रखने की अपील की। इसी के साथ खबरों का ये शुमारा इख्तिताम को पहुंचा। अपनी दुआओं में जरूर याद रखिएगा। पी न्यूज को लाइक और शेयर करना न भूले। दीजिए अपने मेजबान याकूब मंजूर को इजाजत। खुदा हाफिज।